बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आप देख रहे हैं डिस्कवर ओरिजिनल और मैं हूं असद। इससे पहले आप इस कहानी की 42 एक साथ सुन चुके हैं। अब किस्त 43 मुलाहिजा फरमाएं। लेकिन इससे कबल अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम तर वीडियोस मिलती रहा करें। और साथ ही आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारी वीडियो को लाजमन लाइक किया कीजिए और शेयर भी लाजमन किया कीजिए और साथ ही कमेंट्स बॉक्स में हमें अपनी आरा से मुतल्ला किया कीजिए। आइए इस दास्तान का आगाज करते हैं कि अचानक इनकी खामोशी की वजह समझ में आ गई। सबसे पहले तो हमारी समातों ने पुलिस सायरन की आवाज़ सुनी और दूसरे गाड़ी स्टार्ट होने और इंजन के जोर से गुर्राने का शोर। अगले लम्हे गाड़ी के दूर जाने की आवाज़ ने हमारे आसाब यकलख्त ढीले कर दिए। किसी और वक्त में पुलिस सायरन का ये शोर नागवार गुजर था, मगर इन नाजुक और संगीन घड़ियों में ये शोर मेरी समातों को बहुत ही भला महसूस हुआ। मगर तारिक चुपका नहीं बैठा और फौरन हट के फ्रंट की जानिब लपका। नाचार मैं भी उसके पीछे दौड़ा। हमारे बाएं जानिब से एक पुलिस मोबाइल तेजी से सायरन बजाती हुई दौड़ी आ रही थी, साथ ही उसकी हेडलाइट्स भी डिमर कर रही थी। ये शायद उनकी आमद का मखसूस से काशन था। जबकि दाएं जानिब मुझे उस लग्जरी जीप की दौड़ती हुई सुर्ख बैक लाइट दिखाई थी जिसे कुछ देर पहले ही हम बंद मोड़ से यहाँ हट की जानिब आते हुए देख चुके थे। इसमें 4-5 नौजवान उम्मुल खुबाइस की बोतलें थामे हुए उतरे थे और फिर शुगल करने और हंसी मजाक में मशगूल हो गए। हालांकि इब्तिदा में जब वो हमारे ताक़ुब में आ रहे थे तो हमें इन पर महज छुपा हुआ था। पुलिस मोबाइल आंधी तूफान की तरह दौड़ती हुई हमारे करीब आ गई और बेहुदा ब्रेक मार के वो एक झटके से हमारे करीब आन रुकी। इस जीप का ताक़ुब करो, तारिक ने चिल्ला कर कहा और हाथ के इशारे से दूर जाती मज़कूरा जीप की जानिब इशारा किया। खबरदार, तुम दोनों कोई हरकत मत करना और ये असलिया जमीन पर रखकर दोनों हाथ आसमान की तरफ बुलंद कर लो। मोबाइल के ड्राइविंग कैबिन की खिड़की से मुझे एक भारी और सांवले चेहरे वाले इंस्पेक्टर टाइप का आदमी नजर आया था। उसी ने ही गूंजदार और भारी ताकमाना आवाज में हमसे कहा था। हमने ऐसा ही किया। इसे शायद पता था कि उसने यहाँ पहुंचने के बाद अगला कदम क्या उठाना है, लिहाजा उसने 3 अदद पुलिस एहलकारों को नीचे उतारने के साथ ही मोबाइल जीप के ताक़ुब में लगा दी। उतरने वाले इन तीनों एहलकारों ने नहायत चौकसी अंदाज में हरकत की थी। एक ने लपक कर हमारे हथियार अपने कब्जे में कर लिए, दूसरे ने फोन निकाल लिया था। वह शायद फायर ब्रिगेड को फोन कर रहा था। न्यूज़ मुमकिन है उसे अपने ऑफिसर की हदायत पर यहाँ की भी पल पल की खबर से उसे आगाह रखने की हदायत थी। तीसरे ने हम पर सरकारी गन तान रखी थी। मेरा ख्याल है हम इधर ही आराम से गुफ्तगू कर लेते हैं। तारिक ने एक रिपोर्टर की हैसियत से अपना और मेरा एक अदद डॉक्टर की हैसियत से तारुफ करवाने के बाद उनसे कहा। शट अप, उसने बदतमीजी से तारिक को छिड़क दिया। वो अपने शोल्डर पर लगे बैज से ASI लग रहा था। बाकी 2 पुलिस वाले भी अलर्ट खड़े हो गए थे। आप फिर SP शादाब साहब से बात कर लें। मैं भी उसकी छिड़की को खातिर में लाए बगैर संजीदगी से बोला। SP शादाब पर वो जरा चौंक गया। दोबारा बोला तो उसका लहजा कुछ दबाव का शिकार रखा और इसमें कुछ इखलाकियात भी आ गई। ठीक है, कर लेंगे, पहले इंस्पेक्टर रिजवान साहब को तो आ लेने थे। कोई ज़ाब्ते की कार्रवाई निपटाना तो होगी हमें, तो निपटा लें, किसने रोका है? तारिक ने उसके चेहरे पर नजरें मरकूज करते हुए कहा। SI के सीने पर उसके नाम का भी फूल चढ़ा हुआ था जिसके मुताबिक वो ज़हीर खान था। तारिक और मैंने अपने ID कार्ड उससे दिखाए और मैंने मसलहतन खामोशी इख्तियार की, जबकि तारिक को ही अपनी स्वाबदीद पर बोलने का मौका दिया। मामला क्या है आखिर? मिलाकर SI ज़हीर ने पूछा। डकैती करने आए थे, हमें लूटना चाहते थे, तारिक ने जवाब में कहा। ज़हीर शायद अब तक खुद भी अपने तय अंदाज़ा कायम कर चुका था, इसलिए वो फ़ोन पर अपने अफसर को मुतल्ला करने लगा। फिर दूसरी जानिब से उसकी हदायत को बगौर सुनता रहा। इसके बाद राइट सर कहकर उसने राब्ता मुनक़ता कर दिया। इंस्पेक्टर रिजवान ने क्या इन लोगों को अपनी गिरफ्त में ले लिया है जिनके ताक़ुब में गए थे? मैंने ज़हीर से सवाल किया। अभी ताक़ुब जारी है, उम्मीद है कि वो इन्हें चालेंगे, ज़हीर ने कहा। मुझे उसके लहजे में हल्कापन महसूस हुआ, यूं जैसे वो कोई असल हकीकत छुपाते हुए हमें बहलावा दे रहा हो। तब फिर हमारा वक्त बहुत कीमती है, अपने साहब से पूछ लो, हमें भी कहीं जल्द पहुंचना है। तारिक ने सभाओं से अपनी बात की। यह भी मुमकिन नहीं, अगली हदायत का हमें इंतजार करना पड़ेगा, ज़हीर ने जवाब दिया। तुमने हमारे ID कार्ड्स देख लिए हैं? SP शादाब का भी हवाला काफ़ी होना चाहिए। हम अपना राब्ता नंबर तुम्हें दे देते हैं, जरूरत पड़ी तो हम ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए मुतलका थाने पेश हो जाएंगे। तारिक ने उसे राज सुझाई। आप क्यों मेरी नौकरी के पीछे पड़ गए हैं? तुमने अपने साहब को बताया नहीं कि हम कौन हैं? इस बार मैंने उससे सवाल किया। बता दिया है। फिर
इनका यही फरमान है कि आप दोनों को मुझ समेत यहाँ से हिलने की बिल्कुल इजाजत नहीं है। तब फिर मुझे एसपी साहब को फोन करना पड़ेगा। मैंने कहते हुए अपनी जेब में हाथ डाला। शादाब मेरा दोस्त था, लेकिन वो इनका बाज था, इसलिए मैं उसके नाम के साथ साहब का लाहका लगा रहा था। मैंने मुनासिब नहीं जाना था कि इन्हें मेरी अपने अफसर के साथ किसी किस्म की बेतकल्लुफी का अंदाजा हो। 1 मिनट, उसने हाथ के इशारे से मुझे रोक दिया। आप कुछ भी नहीं करेंगे। इस वक्त सिर्फ उसकी बात मुंह में और मेरा सेल फोन नंबर निकालने के लिए जेब में जाता हुआ हाथ रुक गया। हटकी आग बतदरीज फैलने लगी थी। हम उसकी गर्म तपिश से बचने के लिए जरा दूर जा खड़े हुए थे कि ठीक इसी वक्त जहीर के फोन की बेल बजी। यस सर, ओके सर, राइट। दूसरी जानब से कुछ सुनने के बाद वो हमसे मुखातिब होकर बोला, चलें जी, तशरीफ लाएं, थाना करीबी है, साहब लोग भी वहीं पहुंचने वाले हैं। कहते हुए वो आगे बढ़ गया। क्या उन्होंने मुजरिम पकड़ लिए हैं? तारिक ने उससे पूछा। वो भी वहीं पहुंच रहे हैं जी, बाकी उनसे ही दरियाफ्त कर लेना, उसने बेल्ट दुरुस्त करते हुए कहा। तारिक के मेहरान और मेरी वैन मौजूद थी। हम इसी में सवार होके रवाना हो गए। गुलशन रावी वाले थाना सेक्शन ए में हमें लाया गया तो ये देखकर मुझे झटका लगा कि वहां हाथे में दीगर 2-3 पुलिस गाड़ियों के दरमियान वो मोबाइल भी खड़ी थी। मैंने उसका नंबर तो नोट नहीं किया था, जाहिर है इसकी जरूरत भी क्या थी, मगर मैं फिर भी इसकी साख से उसे पहचान गया था। देरी कितनी हुई थी? मुमकिन था ये दूसरी पुलिस गाड़ी हो। क्या इंस्पेक्टर रजवान यहाँ पहुंच चुका है? यह गाड़ी? मैंने तारिक से कहते हुए दानिस्ता जुमला अधूरा छोड़ा तो वो बोला, हाँ लगता तो कुछ ऐसा ही है, देखते हैं। हमारा ख्याल था कि हमें सीधा इंस्पेक्टर के कमरे ही में ले जाया जाएगा, मगर एएसआई ने हमें बरामदे ही में एक बेंच पर बैठने को कहा। मेरा ख्याल है इंस्पेक्टर साहब तो आ चुके हैं। तारिक ने बेंच पर विराजमान हुए बगैर जाहिर से कहा, हाँ मैं इनसे अंदर मिल के आता हूँ, फिर आप अंदर जाएंगे। उसने कुछ अजीब से लहजे में कहा। तारिक फिर भी नहीं बैठा और खड़ा रहा। मैं भी उसके साथ खड़ा था। हमारे पास वक्त कम है, तुम अंदर जाकर इन्हें बता दो ये भी कि इन हमला आवरों का क्या बना। तारिक ने उखड़े हुए लहजे में कहा। ऐसा ही जाहिर का मुंह बन गया, मगर बोला कुछ नहीं और इंस्पेक्टर के कमरे की तरफ बढ़ गया। आखिर मामला क्या है ये? मैंने होले से तारिक से पूछा। अभी पता चल जाता है, वो बोला। जरा ही देर बाद अंदर से एक अर्दली आया और हमें आने का इशारा कर दिया। हम दोनों अंदर दाखिल होने लगे तो एएसआई जहीर बाहर निकल रहा था। सामने वही पुलिस अफसर अपनी कुर्सी पर मेज के पीछे बड़े ठस्से के साथ थनसा हुआ था। कमरे में हम तीनों के अलावा और कोई नहीं था। बैठो, उसने गंभीर लहजे में हम दोनों की जानिब घूरते हुए कहा। हमने उसके सामने वाली कुर्सियां संभाल ली, साथ ही मैंने उसका बगौर जायजा लिया। वो एक 50-55 साल खराट टाइप पुलिस ऑफिसर नजर आता था। चेहरे पर घनी मूंछें थी और चेहरा फूला फूला और जिस्म भी कुछ ऐसा ही था। आंखें मोटी और गोल थी, रंगत से सांवली थी। क्या हुआ इंस्पेक्टर साहब, हमलावर पकड़े गए? तारिक ने कुर्सी पर विराजमान होते हुए पूछा। जरा आराम से, हमारे पास कोई जादू का चिराग तो नहीं है कि उसे रगड़ें और जिनको मुजरिम पकड़ लाने का हुक्म दे डालें। उसने रवायती जुमला दोहरा दिया। मुजरिम सामने हूं और आप उसके ताक़ुब में गए थे तो ये सवाल पूछने का हक मैं रखता हूं इंस्पेक्टर रजवान साहब। तारिक ने एक लफ्ज चबा कर कहा। इसके रवैये पर मेरी तरह तारिक को भी गुस्सा आ रहा था। तुम्हारे सामने हम गए तो थे इनके ताक़ुब में। तारिक को किसी दबाव में आए बगैर महसूस करके इंस्पेक्टर ने अपना लहजा जरा हल्का कर लिया था। वो बहुत आगे जा चुके थे। खैर, मैंने नाकाबंदी करवा दी और एक पार्टी इनकी तलाश में रवाना कर दी है। इसके बाद जरा आगे होकर पूछा, आखिर ये मामला क्या था? कोई पुरानी दुश्मनी? मेरा ख्याल था तारिक उसे हमले के पस मंजर से आगाह करेगा, मगर उसने वही बयान जारी रखा जो उसके मातहत जहीर को दे चुका था। डकैती की नीयत से आए थे, जवाबी कार्रवाई और आपकी गाड़ी का सायरन सुनकर फरार हो गए, तारिक ने बताया। क्या मैं आपके पास मौजूद असले का लाइसेंस देख सकता हूँ? बसद्दिशोक, कहते हुए तारिक ने जेब से कार्ड नुमा लाइसेंस निकाला और मुझे भी इशारा किया। हमारे लाइसेंस देखने के बाद उसने आईडी कार्ड भी देख डाले। इसके फूले फूले चेहरे पर जो जरा देर पहले बरहमी का मजहर था, अब वहां ठहराव सा महसूस होने लगा था। इसके बाद उसने दोबारा कुर्सी की पुष्ट से टेक लगा ली और बोला, ठीक है, ज़ाब्ते की कार्रवाई तो हमारी मजबूरी होती है, आप जा सकते हैं। हम जाने के लिए नहीं कह रहे हैं जनाब, तारिक जैसे उस पर चढ़ तोड़ा। हमें अपने बारे में ये तसल्ली थी कि आप हमसे मुतमईन रहेंगे। बात ये समझ में नहीं आ रही है कि आप इन हमला आवरों के ताक़ुब में गए थे और मिस्टर तारिक, अचानक इंस्पेक्टर ने उसकी बात काट दी। हमें हमारा काम अच्छी तरह आता है, आप हमें आखिर समझाना क्या चाह रहे हैं? तभी तारिक ने एक मानी खेज सी हमकारी भरी। इसमें इस्तिज़ाह का उनसर गालिब था। इसी लहजे में आगे बोला, मेरा ख्याल है आपके इस रवैये ने मुझे बहुत कुछ समझा दिया है, इसलिए हमें अब अपना काम करना चाहिए।
اٹھو سیف، یہ کہتے ہوئے اس نے کرسی چھوڑ دی۔ میں اور طارق تھانے کی عمارت سے باہر نکل آئے۔ اب کہاں چلے؟ میں نے پوچھا۔ ہٹ پر مگر وہ تو اب تک جل کر خاکستر ہو چکا ہوگا۔ یہ اسی علاقے میں دوسرا ہٹ ہے، میرا اصل ساز و سامان وہیں رکھا ہوا ہے۔ حفظ ما تقدم کے لیے میں ہمیشہ ایک چیز اسپیئر میں رکھتا ہوں۔ میں نے کندھے اچکا دیے۔ ذرا دیر بعد ہم دوسرے والے ہٹ میں آ گئے۔ اگرچہ یہ پہلے والے ہٹ سے تھوڑا چھوٹا ہی تھا مگر ٹھیک تھا۔ ہم اس کا لاؤنج میں آ کر بیٹھ گئے۔ یہاں آتے وقت راستے میں ہم نے اپنا پہلے والا ہٹ بھی دیکھا تھا۔ وہاں فائر بریگیڈ کا عملہ مصروف تھا۔ سردست ہم نے وہاں کا رخ کرنا غیر ضروری سمجھا تھا۔ مجھے ان تینوں قیدیوں کے نکل بھاگنے پر سخت تشویش ہو رہی تھی، جبکہ طارق اس سے بالکل مبرہ نظر آ رہا تھا۔ اس کی شاید یہی وجہ رہی ہوگی کہ اس نے مجھے بتایا تھا وہ ان سے خاصی معلومات حاصل کر چکا تھا۔ مجھے تو معاملہ مشکوک لگ رہا ہے، میں نے کہا۔ مجھے اب حملہ آوروں سے زیادہ انسپکٹر رضوان مشکوک لگ رہا ہے، وہ بولا۔ میرا اشارہ انسپکٹر ہی کی طرف تھا۔ میں نے وضاحت کی۔ چائے کی طلب ہو رہی ہے، میں بنا کے لاتا ہوں۔ طارق مزید تبصرہ کیے بغیر اٹھ کھڑا ہوا۔ ذرا ہی دیر بعد وہ 2 کپ چائے کے لیے آیا تھا۔ دال میں کالا ہے یار، انسپکٹر رضوان انہی کا بندہ لگتا ہے، میں نے چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے کہا۔ صاف ظاہر ہے پردہ پولیس کی گاڑی اور حملہ آوروں کی گاڑی کے درمیان فاصلے کا زیادہ فرق نہیں تھا۔ اس کے باوجود وہ ان کی گرفت میں نہیں آ سکے۔ یہ ناممکن سی بات ہے۔ پھر ذرا رک کے دوبارہ گویا ہوا۔ ہم سے ایک غلطی ہو گئی۔ ہمارے پاس 2 گاڑیاں تھیں، ہم میں سے ایک کو ان کے تعاقب میں نکل جانا چاہیے تھا۔ کم سے کم اور کچھ نہیں تو اس جیپ کی نمبر پلیٹ ہی نوٹ کر لیتے۔ کیسے جاتے؟ پولیس سر پر آن پہنچی تھی، میں نے کہا۔ یہ بات بھی ہے، طارق گو مگو سے لہجے میں بولا۔ کیا خیال ہے پھر اس سلسلے میں شاداب سے بات کر لی جائے؟ میں نے پوچھا۔ یقیناً اس دوغلے انسپکٹر رضوان کی مشکوک کارکردگی کے بارے میں بھی بتانا ہوگا۔ میں بھی اپنے طور پر کچھ کرتا ہوں۔ میرا خیال ہے ان تینوں کو یہی جیپ والے حملہ آور لے گئے ہوں گے۔ کوئی بعید نہیں وہ انہی کی جیپ ہی میں موجود ہوں۔ میں نے موضوع بتلا۔ ممکن ہے، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے ان کے اور ساتھی دوسری گاڑی میں ہوں اور وہ پہلے ہی یہ کام کر کے جا چکے ہوں۔ انہیں معلوم تھا کہ ہم یہاں پہنچیں گے، انہوں نے ہم پر حلہ بول دیا۔ یہی تو حیرت کی بات ہے کہ انہیں بھلا اس ہٹ اور یہاں موجود ان تینوں قیدیوں کے بارے میں پتہ کیسے چلا؟ میں نے الجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ ڈاکٹر صاحب تم واقعی ڈاکٹر ہو؟ اچانک طارق مسکراتے ہوئے میری طرف دیکھ کر بولا۔ کیا مطلب؟ کیا تمہیں پہلے میرے ڈاکٹر ہونے پر کوئی شبہ تھا؟ میں نے اس کی طرف گھورا۔ نہیں، ایسی بات نہیں وہ ہنسا۔ میرا مطلب تھا کہ تمہاری یہ مارا ماری والی لائن نہیں ہے نا، اس لیے تم ابھی تک چھوٹی چھوٹی باتوں میں الجھ جاتے ہو۔ مثلاً؟ میں نے بدستور اس سے گھورتے ہوئے کہا۔ میرے سیدھے سادے ڈاکٹر دوست، مت بھول کہ تم نے اس وقت اپنے ڈاکٹری والے سفید کوٹ کو اتار کر اس کا کفن بنا کے سر پر باندھ لیا ہے، اور یہ تلخ حقیقت تمہیں سمجھ آ جانی چاہیے کہ تم معمولی مجرموں سے نہیں بلکہ ایک انٹرنیشنل گینگ سے نبرد آزما ہو جو انسانی اعضاء کی غیر قانونی فروخت اور اس کے کھنونے حصول کے ایک مکروہ کالا زار میں مصروف ہے۔ کالا زار؟ میں نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ ہاں، کالا زار یعنی کالا دھندا۔ کالا دھندا، گورے لوگ۔ میری زبان پر بے اختیار ایک پرانی فلم کا نام آ گیا۔ ہماری میڈیکل سائنس میں اسے ایک پیراسائٹک بیماری کہا جاتا ہے جس کا دوسرا نام بلیک فیور ہے۔ یہ مین انٹرنل آرگن میچ کرنے کا سبب بنتی ہے۔ میرے ڈاکٹر دوست، یہ بھی تو وہی ہے، طارق بولا۔ میں کہہ رہا تھا کہ ان کے لیے ہماری اس ہٹ کا اور اپنے قیدیوں کا پتہ لگانا کیا مشکل ہو سکتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں یہ بات، میں نے سنجیدگی سے کہا، لیکن مجھے کسی اور بات کا شبہ ہو رہا ہے۔ ہاں، یہ الگ بات ہے اور قابل غور بھی۔ طارق نے چائے کا آخری گھونٹ بھر کر کہا۔ بولو، میں سن رہا ہوں۔ گوھر شاہ نے اس مکروہ دھندے کا ہی نہیں بلکہ اپنے مخالفین کو بھی زیر و زبر کرنے کے لیے جاسوسوں کا ایک پورا نیٹ ورک بچھا رکھا ہے۔ ان میں اس کے اپنے آدمیوں سمیت کچھ ایسے نام نہاد شرفاء بھی شامل ہیں جو انہیں کسی بھی غیر معمولی بات کی ایک ایک رپورٹ پہنچاتے ہیں۔ میں نہیں سمجھ رہا ہوں، کھل کر بولو۔ یہاں ہٹ میں انہیں قیدیوں کا کیسے علم ہوا؟ تمہاری تو یہی پیش کرنے کے باوجود یہ بات مجھے کھٹک رہی ہے، میں نے پرغور لہجے میں کہا۔ ضرور یہاں آس پاس کوئی ایسا شخص یا گروہ موجود ہے جس نے تم پر مجھ پر کڑی نگاہ رکھی ہوئی تھی۔ تمہارا مطلب ہے کہ جب میں ان قیدیوں کو یہاں لایا ہوں گا تو کسی نے مجھے دیکھ لیا ہوگا؟ یقیناً، اسی لیے میں تم سے یہ کہوں گا کہ وہ وقت یاد کر کے بتاؤ جب تم یہاں قیدیوں کو لے کر آئے تھے۔ اس وقت کوئی غیر معمولی پن محسوس کیا تھا تم نے؟ میری توجہ دلانے پر طارق کے چہرے پر یکایک ایک کھمپیرتا سی طاری ہو گئی۔ وہ کسی گہری سوچ میں مستغرق نظر آنے لگا اور پھر 2-3 منٹوں بعد ہی اس کے چہرے پر جوش کے آثار نمودار ہونے لگے۔
وہ اسی انداز میں یکدم بولا، ہاں جب میں نے انہیں بے ہوشی کے عالم میں یہاں منتقل کیا تھا تو کسی گاڑی کو میں نے تیزی کے ساتھ پاس سے گزرتے دیکھا تھا۔ وہ ایک کار تھی، جاپانی آٹو گیئر والی۔ میں چونکا تو تھا مگر یہ سوچ کر کے اس دریائی تفریحی مقام میں اس طرح کی گاڑیوں کی آمد و رفت کوئی غیر معمولی بات نہیں ہونی چاہیے۔ پھر جب میں یہاں سے لوٹنے لگا تو اسی کار کو میں نے ہٹ کے مشرق کی سمت میں کھڑے دیکھا۔ کار کا بونٹ ٹوٹا ہوا تھا اور کوئی اس پر چھکا ہوا تھا۔ تبھی میں نے کوئی خاص توجہ نہیں دی اور اپنی مہران میں بیٹھ کر روانہ ہو گیا۔ بس یہی وہ آدمی تھا جو عام سے بھیس میں تمہاری ریکی کرتا رہا تھا، میں نے کہا، کیونکہ ڈیفنس اور گلبر والی کوٹھی میں مارا ماری کے بعد سے ہی اپنے 3 آدمیوں کے قیاب پر گوہر شاہ بھاپ گیا ہوگا کہ یہ کن لوگوں کی حرکت ہو سکتی ہے۔ ہم دونوں ہی کی ریکی کی جا رہی ہوگی، اسی لیے تو میں بھی اقبال ٹاؤن والی کوٹھی میں تاج کے ہتھے چڑھ گیا تھا۔ زبردست ڈاکٹر ہے، طارق ایک دم جوش سے بولا، تم نے دل خوش کر دی ہے۔ پیش آمدہ حالات کا تم نے بالکل صحیح نتیجہ اخذ کیا ہے۔ تمہارے اندر اب سراغ رساں والی باتیں پیدا ہونا شروع ہو چکی ہیں۔ مذاق چھوڑو اور اس ہٹ کو بھی، میں نے کہا، ہمارا نقصان تو ہو گیا؟ کوئی خاص نہیں، وہ بے پرواہ لہجے میں بولا، میں تمہیں بتا چکا ہوں کہ میں ان تینوں سے بہت سی کام کی باتیں اگلوا چکا تھا۔ قانون کے سامنے بھی انہیں پیش کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ گوہر شاہ ان کا سرپرست بننے سے انکار کر دیتا، لیکن میں نے اب گوہر شاہ کے خلاف ایک مربوط لائن آف ایکشن ترتیب دے دی ہے، میں نے کہا۔ اس وقت میرا چہرہ جوش اور کسی اندرونی جذبے کی حرارت سے مرتعش سا ہونے لگا تھا۔ طارق کی بغور نظریں میرے ہی چہرے پر مرکوز تھیں۔ میں نے اپنا وضاحتی بیان جاری رکھتے ہوئے کہا، ہم شاید اب تک اپنے دفاع کی حد تک ہی کوشاں رہے ہیں، جس کے باعث وہ آسانی کے ساتھ گل کھلاتا رہا ہے۔ مجھے تمہاری بات سے اتفاق ہے، بولتے رہو۔ طارق میری بات پر غور کرنے کے انداز میں بولا، وہ بزدلوں کی طرح ہماری جذباتی کمزوریوں کو سامنے رکھ کر ہمارے خلاف ایکشن میں آیا ہوا ہے۔ میں چاہتا ہوں اسے بھی کوئی ایسی چوٹ دوں، میں اب اس کی دم پر پاؤں رکھنا چاہتا ہوں اور اسے تڑپتے بھی دیکھنے کا خواہش مند ہوں۔ میں نے ذرا رک کر دوبارہ اصل بات کی طرف آتے ہوئے اسے بتایا، سائمہ نے مجھے بتایا تھا کہ گوہر شاہ کی 2 بیویاں ہیں اور ان سے بچے بھی ہیں۔ دونوں بیویوں ہی کو اس مکار شخص نے اپنی آبائی جاگیر کی ایک عالی شان حویلی میں رکھا ہوا ہے، جو پاک پتن کے کسی نیچے کے مضافاتی علاقے میں واقع ہے۔ یہاں ایک فلمی اداکارہ جس کی اب چمک دمک کا سوری خروب ہو چکا ہے، اس سے بھی اس کے ناجائز تعلقات ہیں۔ میں ایک ایک ضرب انہی دونوں حوالوں سے اسے لگانا چاہتا ہوں۔ کس طرح؟ طارق نے خاصی دلچسپی لیتے ہوئے بے قراری سے پوچھا۔ اول اس اداکارہ کا کھوج اور اس کے حوالے سے اس کے کالے کرتوتوں کے ثبوت اس کی آبائی حویلی تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ دوئم، طارق نے سوال کے نظروں سے میری طرف دیکھا، یہ کہ میں کچھ دن اس کی جاگیر میں ایک عام آدمی کے بھیس میں گزارنا چاہتا ہوں، اور یوں گوہر شاہ تمہاری تلاش میں بیٹا بغل میں ٹھنڈورا شہر کی تفسیر بنا رہے گا۔ طارق مسکرایا، ایسا بھی چلے گا، لیکن میرا وہاں رہنے کا ایک مقصد ہوگا جو ابھی میرے ذہن میں واضح تو نہیں ہے، مگر کچھ ایسا سوچ رکھا ہے میں نے کہ اس کی جڑوں پر وار کرنے کی راہ نکال لوں گا، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ اس کی کمزوری کی رگ وہیں ہی سے شروع ہوتی ہے اور یہاں شہر میں ختم ہوتی ہے۔ طارق نے جیسے لقمہ دیا، ہاں سوم، یہ کہ تم نے مجھے یہ بھی خبر دی تھی کہ نازاب فروش کسائیوں کا مرکز جنوبی پنجاب میں حاصل پور کی طرف کہیں ہے۔ ہاں، یہ میں نے ان تینوں قیدیوں کے منہ سے اگلوایا تھا۔ میں اس کی بھی ریکی کرنا چاہتا ہوں، ممکن ہے وہاں سے اس ریکٹ کے اور گوہر شاہ کے خلاف ثبوت مل جائے۔ تو گویا تمہاری یہ لائن آف ایکشن مارا ماری سے آ رہی ہے۔ بظاہر اور فی الحال ایسا ہی ہے، مگر ضرورتاً جسمانی ایکشن میں بھی آنا پڑا تو کوئی بات نہیں، میں نے کہا۔